بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. नाज़रीन गिरामी, आज हम आज की तरावीह में नवीं तरावीह का खुलासा पेश करने जा रहे हैं, जिसमें 11वें पारे के आगाज से 12वें पारे के रुबा यानी पौ तक का बयान है। गुज़िश्ता कल की तरावीह में क़दर मुनाफिकीन का तज़किरा आया था। मुनाफिकीन की आदत, शेवा, उनकी फितरत और उनका नेचर ही ये था कि अल्लाह को, अल्लाह के रसूल को धोखा देने की कोशिश करते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस में बयान फरमाया है, इन्नल मुनाफिकीन युखादिऊन अल्लाह व हुवा खादिउहुम। मुनाफिकीन अपने ज़अम में, अपने गुमान में, अपनी सोच और ख्यालात में अल्लाह को धोखा दे रहे हैं, हालांकि ऐसा नहीं है, वो अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं। तो इसी तरीके से ग़ज़वा तबूक के मौके पर मुनाफिकीन इस्लाम को, अहले इस्लाम को और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचाने के लिए ग़ज़वा तबूक में शिरकत नहीं किए। ग़ज़वा तबूक का दूसरा नाम ज़ातुल उसरा यानी तंगी वाला ग़ज़वा है। यह ग़ज़वा जो है एक तंगी की हालत में एक मुश्किल तरीन मौके पर पेश आया। ऐसा मौका शिद्दत की गर्मियां, मदीने में फसल की कटाई का वक्त और तमाम सहाबा का दारो मदार और उनकी इकोनॉमी जो थी खजूर की फसल पर थी, खजूर पककर कटाई के लिए तैयार थे। उस मौके पर अल्लाह की तरफ से और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जिहाद का हुक्म दिया गया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार, फरमाबरदार तमाम के तमाम सहाबा उस ग़ज़वे के लिए तैयार हो गए और अल्लाह के नबी के साथ अल्लाह के रास्ते में निकल गए। लेकिन कुछ लोग पीछे रह गए। पीछे रहने वालों में तीन तरह के लोग थे। एक तो वो जो जिनका निफाक खुला था, अया था, जाहिर था। दूसरे वो जिनका निफाक पोशीदा था, छुपा हुआ था। तीसरे वो जो मोमिन और मुखलिस थे। अब जब ग़ज़वे से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वापसी की इत्तला जब मदीने में मिली लोगों को, तो उस वक्त मुनाफिकीन तो उज़्र तराशियां करने लगे और वो मुनाफिकीन जिनका निफाक जाहिर था, अया था, खुला था, वो लोग उज़्र तराशियां करने लगे। और वो मुनाफिकीन जिनका निफाक पोशीदा था, छुपा हुआ था, वो मस्जिद नबवी के सतूनों से अपने आप को बांध दिए। वो मस्जिद नबवी के सतूनों से अपने आप को बांध दिए। और कुछ मोमिनीन मुखलिसीन थे, वो लोग ना आजार तराशी किए और ना अपने आप को किसी तरीके से सुतून से बांधा, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वापसी के बाद आकर आपकी खिदमत में उसकी सूरत और हैयत को बयान किया कि किस हालत की वजह से वो लोग इस ग़ज़वे में शिरकत नहीं कर सके। इसी के मुतालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पर बयान फरमाया है कि ये लोग आपकी खिदमत में आकर उज़्र तराशी करेंगे। आप उनसे कह दो कि तुम लोगों की उज़्र करने की जरूरत नहीं है, तुम्हारी हालत से, तुम्हारी सारी खबर से मेरे रब ने मुझे वाकिफ कर दिया है और बाखबर किया है। अब तुम्हारे लिए दर्दनाक अजाब है। इसी तरीके से आगे चलकर अल्लाह तबारक व तआला जो है वो लोग जो ऐसे मौके पर अल्लाह के लिए, अल्लाह के नबी के लिए खड़े हो गए, दीन की मदद के लिए, दीन की हिमायत के लिए, दीन की बका के लिए कोशिशें की, अपनी जानों का नजराना पेश करने के लिए तैयार हुए, अपने सारे अमवाल को अल्लाह की राह में लुटाने के लिए तैयार हुए, खर्च करने के लिए तैयार हुए, ऐसे ही लोगों के लिए
اللہ رب العزت نے فرمایا والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اعد لهم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا ذلک الفوز العظیم۔ ناظرین گرامی، اللہ رب العزت اس آیت میں فرما رہے ہیں کہ صحابہ میں سے ایک جماعت سابقین اولین کی ہے، دوسری جماعت مہاجرین کی ہے، تیسری جماعت انصار کی ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت فرماتے ہیں والذین اتبعوهم بإحسان، صحابہ سابقین ہیں، صحابہ سابقین اولین ہیں، صحابہ مہاجرین ہیں، صحابہ انصار ہیں۔ صحابہ کی یہ تین جماعتیں ہیں، یہ تینوں جماعتوں کے لیے اللہ کی طرف سے مغفرت کی اور رضوان، یعنی اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے راضی ہو گئے اور اپنی رضا کا، اپنی خوشنودی کا پروانہ ان کو دنیاوی زندگی میں ہی دے دیا۔ اس کا اعلان قرآن مقدس کے کئی مقامات پر رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی لهم مغفرۃ واجر عظیم، کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے تقوی کے لیے خالص کر دیا ہے، منتخب کر دیا ہے، اور اللہ نے خود ان کا امتحان لیا ہے، اور امتحان کے بعد اللہ نے ان کی مغفرت کا اعلان کر دیا ہے، اور ان کے لیے اللہ کی طرف سے اجر عظیم ہے۔ اس چیز کا اظہار اللہ رب العزت نے قرآن مقدس کے مختلف مقامات پر فرمایا ہے۔ ناظرین گرامی، ہم مسلمانوں کے لیے، ان مسلمانوں کے لیے جو متبعین سنت ہیں، جو عاملین شریعت ہیں، دین پر چلنے والے ہیں، ان لوگوں کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کے مقام کو تو ہم لوگ نہیں پہنچ سکتے، ان کی عظمت کو، ان کی رفعت کو، ان کی بلندی کو تو نہیں پہنچ سکتے، لیکن ہم بھی انہی کے ماننے والوں میں، انہی کے جانساروں میں، انہی کے دیوانوں میں، انہی کے مستانوں اور پروانوں میں اپنے آپ کا شمار کرا سکتے ہیں۔ اس کا دروازہ اللہ نے کھلا رکھا ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا والذین اتبعوهم بإحسان، وہ لوگ بھی جو بہترین طریقے سے صفت احسان کے ساتھ صحابہ کی اتباع کرتے ہیں، ان لوگوں سے بھی اللہ راضی ہو گیا۔ تو ہمیں بڑے خوش ہونے کا مقام ہے کہ اگر ہم صحابہ کے نشانات قدم پر چلیں گے تو اللہ سے امید نہیں، یقین ہے کہ جس طریقے سے اللہ رب العزت صحابہ سے راضی ہو گئے، اسی طریقے سے ہم سے بھی راضی ہوں گے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے ان منافقین کی پالیسیوں کو، بدماشیوں کو، چالاکیوں کو، ہر درمیوں کو ذکر کیا ہے۔ یہ لوگ ہر وقت جو ہے مسلمانوں کو، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچانے کے در پر رہتے تھے، اسی لیے انہوں نے ان کی مشاورت گاہ کے لیے ایک اڈا بنایا تھا، مسجد ضرار۔ اس کے متعلق اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا والذین اتخذوا مسجدا ضرارا کفرا وتفریقا بینہم وارصادا لمن اعرض اللہ ورسولہ۔ اس میں کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ وہ لوگ جنہوں نے مسجد ضرار کو بنایا لوگوں کے درمیان تفریق ڈالنے کے لیے، اللہ اور اس کے رسول کو نقصان پہنچانے کے لیے، اللہ کے حکم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بھیج کر اس مسجد کو جلانے کا حکم دیا۔ وہ مسجد جلا دی گئی، اور آج مدینے کا ایک کوڑا دان ہے وہ جگہ، وہ مقام جہاں پر منافقین مسجد ضرار بنائے تھے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے مسجد قباء کا ذکر کیا ہے۔ مسجد قباء کے ذکر کے ساتھ ساتھ اہل قباء کی خوبی کو بیان کیا ہے۔ اہل قباء جو ہے جب پاکی حاصل کرتے تھے تو استنجا کرنے میں پانی سے پہلے ڈھیلوں کا استعمال کرتے تھے، پتھر کا استعمال کرتے تھے۔ فی زماننا ھذا، اس کی جگہ پر ہمارے زمانے میں ٹشو کا استعمال کر سکتے ہیں۔ گندگی سے صحیح طور پر اپنے آپ کو، اپنے جسم کو مکمل طور پر پاک صاف کرنے کے لیے، طہارت حاصل کرنے کے لیے اہل قباء جو ہے پانی سے پہلے ڈھیلوں کا استعمال، مٹی کے لنڈوں کا استعمال کرتے تھے، اس کے بعد پانی کا استعمال کرتے تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اے میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ مسجد جس کی بنیاد ہی تقوی پر رکھی گئی ہے، اس مسجد سے مراد مسجد قباء ہے، وہاں جانے کی بڑی فضیلت ہے۔ وہاں جا کر 2 رکعت نماز پڑھنے پر ایک عمرے کا ثواب ملتا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ تھی، آپ وہاں جایا کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو حکم دیا ہے کہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مسجد قباء میں آپ کا ٹھہرنا بڑی اچھی چیز ہے۔ وہ مسجد جس کی بنیاد ہی تقوی پر رکھی گئی، وہاں پر ایسے لوگ ہیں جو پاکی کو پسند کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ بھی پاک بازوں کو پسند کرتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جہاد کا حکم، اس کی فرضیت کو بیان کیے ہیں۔ ان اللہ اشتری من المؤمنین،
अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह, कि अल्लाह ताला ने अहले ईमान के जान को, माल को, सारी चीजों को जन्नत के बदले में खरीद लिया है। युकातिलून फी सबीलिल्लाह फयक़्तुलून व युक़्तलून वअदन अलैहि हक़्क़न फित तौरात वल इंजील वल कुरआन। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस आयत में फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने अहले ईमान की जान, माल को जन्नत के बदले में खरीद लिया है, और ये लोग जो है इस सौदे के बदले में अल्लाह के रास्ते में क़िताल करते हैं। अल्लाह के रास्ते में भाई बात वाज़ेह हो कि जिहाद की दो किस्में हैं। एक जिहाद इक़दामी होता है, दूसरा जिहाद दिफाई होता है। जिहाद इक़दामी वो जिहाद है जहां पर दारुल इस्लाम हो, लोगों पर इस्लाम को पेश किया गया, फिर इस्लाम नहीं कबूल किए तो उस सूरत में उन पर जिजिया और टैक्स को पेश किया गया, फिर वो भी नहीं कबूल किए तो उन और शरारत और बदमाशी करने लगे तो उन लोगों पर जिहाद को फर्ज किया गया। वो जिहाद इक़दामी, यानी उनको उनके साथ जिहाद किया जाए, उनके साथ क़िताल किया जाए। और जिहाद की एक शक्ल जिहाद दिफाई है। जिहाद दिफाई का मतलब ये है कि अगर कोई हम पर हमला करे, अगर कोई हम पर अटैक करे तो हमारा दिफा करना, सेल्फ डिफेंस जिसे कहते हैं, वो जिहाद दिफाई है। इसी को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान किया है। बाज लोग जो है इस आयत को अपने लिए पेटेंट कर चुके हैं कि ये आयत का मतलब ही है कि बस वो जो कहते हैं वही इस आयत का मतलब है। खुदारा इस चीज से बाज आए। आयत जिहाद को क़िताल के साथ अल्लाह ने खास किया है तो उसको क़िताल के साथ ही खास रखें। जुज़वी तौर पर उसका इस्तेदलाल के लिए सहारा लेना और बात है, आईने जिहाद उसी चीज को करार देना जो काम, जो फील्ड पर हम चल रहे हैं वो बिल्कुल गलत है, नामुनासिब है। फिर उसके बाद जो है अल्लाह तबारक व तआला उन नेक बंदों की, अल्लाह के रास्ते में क़िताल करने वालों की सिफात को बयान किए हैं कि वो तौबा करने वाले हैं, सजदे करने वाले हैं, अल्लाह की अम्द और बुजुर्गी बयान करने वाले हैं, और इसी तरीके से अल्लाह के आगे सरनगू होने वाले। उसके बाद जो है अल्लाह रब्बुल इज्जत यहाँ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद का जिक्र करते हैं। गुज़िश्ता कल की आयत में मैंने आप हज़रात के सामने छठे तरावीह में जिक्र किया था कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है अपने बाप से और अपनी कौम से बराअत जाहिर किए थे। यहाँ पर अल्लाह ताला जो है उसका जिक्र कर रहे हैं। उसके बराअत के जाहिर करने के बाद भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम चूंकि एक बेटे के दिल में शफ़क़त, अपने बाप की मुहब्बत, अजमत होती है, उस अजमत के पेगर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप के लिए इस्तिग़फ़ार किया था तो अल्लाह ने उस इस्तिग़फ़ार की नफी की। वमा कान इस्तिग़फ़ारु इब्राहिम लिअबीही इल्ला अन मौइज़तिन वअदा इय्याहु फलम्मा तबय्यना लहू अन्नहु अदुव्वुन लिल्लाह तबर्रअ मिन्हु। कि जब ये बात वाज़ेह हो गई कि उनका बाप अल्लाह का दुश्मन है तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से भी बराअत जाहिर कर ली। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ग़ज़वा तबूक में जो मोमिनीन और मुख़लिसीन सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन पीछे रहे थे उनका जिक्र फरमाया है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन सहाबा की जो तौबा कबूल की है उसका जिक्र फरमाया है। लक़द ताबल्लाहु अलन नबिय्यि वल मुहाजिरीन वल अंसारी लज़ीना इत्तबऊहु फी साअतिल उसरा मिन बादि मा कादा यज़ीगु क़ुलूबु फ़रीक़िन मिनहुम सुम्मा ताबा अलैहिम इन्नहु बिहिम रऊफ़ुर रहीम वअला الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين। यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं यकीनन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तौबा कबूल फरमाई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और आपके मुहाजिर और अंसार सहाबा की और उन लोगों की जिन्होंने साअत उसरा में यानी ग़ज़वा तबूक जो एक शिद्दत के मौके पर, एक तंगदस्ती के आलात के मौके पर पेश आया, उस मौके में नबी की इत्तिबा की, नबी की बात पर, अल्लाह के हुक्म पर अपने आप को, अपने अहलो इयाल को, अपने खानदान को सब कुछ मिटाने और लुटाने के लिए तैयार हो गए। उन लोगों की तौबा अल्लाह ने कबूल की, इसका जिक्र फरमाया है। उसके बाद उन सच्चे मोमिनीन और मुखलिसीन तीन सहाबा जिनमें हजरत काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत हिलाल बिन उमय्या रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और मुरारा बिन रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये तीनों सहाबा थे। इनमें से तो एक बूढ़े थे और एक को अपना कुछ शुगल था और एक के कुछ घरेलू आलात थे। तीनों तीन आलात की वजह से रुके हुए थे, मोमिन मुखलिसीन थे, अल्लाह के नबी की खिदमत में आए और आकर अपने सही हालत को बयान किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम दफा हो जाओ, यहाँ से चले जाओ,
वहां से वो चले गए, मदीने की सरजमीन उन पर तंग कर दी गई, वहां पर उनके साथी अल्लाह के नबी के असहाब उनसे बातचीत, मामलातदारी और सारी चीजें उनसे खत्म कर दिए, उन पर जमीन तंग कर दी गई और दूसरी कौमें उन्हें ऑफर करने लगी। उस वैसे मौके पर जमीन उनके ऊपर तंग हो गई और उनकी अपनी खुद जान भी उन पर गिरा गुजरने लगी और भारी गुजरने लगी। फिर उसके बाद जो है 50 दिन का यह अरसा गुजरा है, उसके बाद अल्लाह ताला ने इन तीनों सहाबा की तौबा कबूल की है। फिर उसके बाद में इनकी सच्चाई को अल्लाह ने बयान किया है और स्पेशल कुरान मुकद्दस में इन तीनों का जिक्र किया गया है। उसके बाद अल्लाह ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस-सादिक़ीन, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस-सादिक़ीन, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए ईमान वालों, अल्लाह से डरो और सच्चों की सोबत में रहो। यहाँ पर सच्चों से मुराद यही तीन असहाब हैं और हमें इस आयत से सबक मिलता है कि हमें रास्त गोई और सच बोलने का आदी होना चाहिए। हम लोग छोटी छोटी बातों पर झूठ बोलते हैं। झूठ एक लानत है, झूठ की एक नऊसत है, झूठ से इंसान बर्बाद हो जाता है, झूठ से इंसान की जिंदगी वबाल हो जाती है। झूठ, एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ बोलना पड़ता है। सच्चाई ही इंसान को नजात देती है। सच्चाई ही ला यज़ालु, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यज़ालु रजुलु यस्दुकु हत्ता युक्तब इंदल्लाहि सिद्दीक़ा, कि एक आदमी सच बोलता रहता है, सच की आदत उसकी बन जाती है, यहां तक कि वो अल्लाह ताला के नजदीक सच्चों में लिखा जाता है। कुरान मुकद्दस में अल्लाह ने सच्चों को, सिद्दीकीन को क़यामत के दिन नबियों के साथ उठाने का वादा किया है। इसलिए अपने आप को सच बोलने का आदी बनाना चाहिए, झूठ से अपनी हिफाजत फरमाना चाहिए। हदीस शरीफ में है कि झूठ की नऊसत से इंसान के जो फरिश्ते करीबी होते हैं वो फरिश्ते 1 मील तक दूर जाते हैं। झूठ से फरिश्तों को भी तकलीफ होती है, अल्लाह की रहमत के फरिश्ते झूठ की नऊसत से भागते हैं। इसलिए अपने आप को झूठ से बचाना चाहिए और सच का आदी बनाना चाहिए। उसके बाद जो है अल्लाह तबारक व तआला और जिहाद की फर्जियत, और जिहाद की फर्जियत में जो लोग अल्लाह के रास्ते में निकलने का जब उन्हें हुक्म देता है तो किस तरीके से फुर्ती से अपने सारी चीजों को छोड़कर अल्लाह के रास्ते में निकलते हैं, उसका बयान फरमाया है। उसके बाद जो है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत पर किस कदर मेहरबान थे, किस कदर मुशफिक थे, आप अपनी उम्मत से कितनी मोहब्बत फरमाते थे, उसके बारे में फरमाया है लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, कि हमने तुम्हारे दरमियान एक रसूल तुम्हारे ही दरमियान में से आए हैं। अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम, अहले ईमान के लिए बड़े अरीस हैं और बड़े ही मोहब्बत करने वाले और शफकत करने वाले हैं। उसके बाद सूरह यूनुस का आगाज है। सूरह यूनुस, इस सूरत को सूरह यूनुस इसलिए कहा जाता है कि इस सूरत में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम की तौबा का जिक्र है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम एक ऐसी कौम की तरफ भेजे गए जो कौम सरकश और निहायत सरकश थी। वो अपनी कौम को दावत देते रहे, फिर उसके बाद में वो कौम उनकी बातें नहीं मानी और उनकी नाकदरी की, तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम बेजार होकर एक कश्ती में सवार होकर निकल गए। उसके बाद जब अल्लाह के अजाब के आसार इस कौम पर जाहिर हुए तो अल्लाह ताला ने इस कौम ने तौबा की, तो अल्लाह ताला ने उनकी तौबा को कबूल किया और उन लोगों को बचा लिया। हजरत यूनुस इस कश्ती में सवार हो गए थे, वो कश्ती डूबने के करीब थी। फिर अल्लाह के हुक्म से हजरत यूनुस कश्ती से निकलकर कूद गए। फिर अल्लाह ताला ने उस कश्ती की हिफाजत की। फिर हजरत यूनुस को मछली निकल गई। उसके बाद हजरत यूनुस कई दिनों तक समंदर में रहे, कई तारीकियों में रहे। फिर उसके बाद हजरत यूनुस तौबा करे, फिर ये ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन का विर्द किए। उसके बाद अल्लाह ताला ने हजरत यूनुस को आफियत बख्शी और उस कौम की तरफ वापस भेजा। नाज़रीन गिरामी, कहने का मकसद यह है कि इस सूरत का नाम जो सूरह यूनुस का रखा गया है, तस्मीयतुल कुल भी इस्मुल जुज़ की कबील से ही है। इस सूरत में भी अल्लाह ताला के बहुत सारे अहकामात, कुरान करीम का एजाज, कुरान करीम का मौजिज़ा, कुरान करीम के मौजिज़े के मुतालिक हम पहली तरावी में मुख्तसरन आप हज़रात के सामने जिक्र किए थे। बाज लोग जो है अल्लाह के नबी के सामने कुरान इस सूरह यूनुस के आगाज में ही है, सूरह यूनुस के आगाज में ही है, व इज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बिज्जिनातिन क़ाला अल्लज़ीना ला यर्जूना लिक़ाअना अती बिक़ुरआनिन ग़ैरि हाज़ा औ बद्दिल कुल मा यकूनु ली अन उबद्दिलहु मिन तिलक़ाइ नफ़्सी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसमें कहते हैं कि ये लोग कुफ्फार जो हैं, जब इनके सामने कुरान पढ़कर सुनाया जाता है तो कहते हैं कि इस कुरान को आप बदल दो या इसके अलावा कोई और दूसरा कुरान ला लो। तो आप कह दीजिए कि ये तो वो चीजें हैं जो अल्लाह की तरफ से मेरे पास नाजिल की गई है, मैं इसमें किसी तरह की कोई तब्दीली और चेंजेस नहीं कर सकता।
میں تو انہی باتوں کی پیروی کرتا ہوں جو اللہ کی طرف سے میری طرف نازل کی جاتی ہے. میں اللہ سے ڈرتا ہوں خطرناک دن کے عذاب سے. پھر اسی طریقے سے سورہ یونس کا بھی ایک آغاز بہترین آغاز ہے کہ الف لام را تلک آیات الکتاب الحکیم. الف لام را کا مطلب وہی ہے, اللہ تعالیٰ اس کی مراد کو جانتے ہیں, ایک ایسی کتاب, ایک حکمت بھری کتاب کی آیتیں ہیں. اکان للناس عجبا ان اوحینا الی رجل منهم ان انذر الناس وبشر الذین آمنوا ان لهم قدم صدق عند ربهم قال الکافرون ان هذا لساحر مبین. اللہ رب العزت ان آیتوں میں کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کے لیے کیا تعجب کی بات ہے کہ ہم نے انہی میں سے ان کے درمیان ایک بشارت سنانے والا اور ان کو اللہ کے عذاب سے ڈرانے والا نبی مبعوث کیے ہیں. تو کیا یہ لوگ تعجب کی چیز مانتے ہیں اس چیز کو اور میرے نبی کو جادوگر کہتے ہیں؟ ایسا نہیں کرنا چاہیے. پھر اس کے بعد جو ہے آگے اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کی اللہ کی طرف خشوع اور خضوع والی حالت کو بیان کیے ہیں کہ جب ان کی زندگی میں حالات, پریشانیاں, مصیبتیں آتے ہیں تو اللہ کے سامنے گڑ گڑاتے ہیں, اللہ سے لو لگاتے ہیں, اللہ سے معافی مانگتے ہیں اور اللہ کے گویا کہ وہ ولی بن جاتے ہیں. جیسے ہی وہ حالات ان سے پھر جاتے ہیں, ختم ہو جاتے ہیں, تو ایسے ہو جاتے ہیں کہ ان کی زندگی میں کوئی چیز ان کو محسوس ہی نہیں ہوئی. اس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا ہے وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ إِذَا لَهُم مَّكْرٌ فِي آيَاتِنَا قُلِ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا إِنَّ رَسُولَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ. اس کے بعد اللہ رب العزت جنت کا, اہل جنت کا ذکر کیے ہیں وَاللَّهُ يَدْعُو إِلَىٰ دَارِ السَّلَامِ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ. اللہ تعالیٰ اچھے لوگوں کو دار السلام یعنی جنت کی طرف بلاتے ہیں اور سیدھے راہ کی رہنمائی فرماتے ہیں. للذین احسنوا الحسنی وزیادہ, یہاں پر الحسنی سے مراد جنت ہی ہے. وہ لوگ جو نیکی کا کام کرتے ہیں, اچھے کام کرتے ہیں, اپنی طبیعت کو صفت احسان کا عادی بناتے ہیں. صفت احسان کی تشریح خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے سامنے فرمائی ہے ان تعبد اللہ کأنک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک, کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے. اگر تم ایسی صفت کو اپنے اندر پیدا نہیں کر سکتے تو ایسے عبادت کرو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. تو اس صفت احسان سے زندگی گزارنے والوں کے لیے اللہ رب العزت نے جنت کا وعدہ کیا ہے. اسی طریقے سے آئندہ کل کی تراویح میں تذکر آئے گا کہ للذین استجابوا لربہم الحسنی, کہ وہ لوگ جو اللہ کے باتوں کو مانتے ہیں, قبول کرتے, ایکسپٹ کرتے ہیں, ان لوگوں کے لیے جنت ہے. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کو ضمن ذکر فرمایا ہے اور فرعون کے ڈوبنے کا تذکرہ ذکر کیا ہے. وجاوزنا ببني اسرائيل البحر فاتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى اذا ادركه الغرق قال آمنت انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائيل. فرعون جس وقت ڈوب رہا تھا تو وہ نالائق اس وقت بھی اپنے گھمنڈ اور اپنے تکبر میں تھا. وہ اس وقت بھی اگر کہتا کہ میں اللہ رب العزت پر ایمان لایا تو اللہ رب العزت اسے بچا لیتے. وہ کہہ رہا ہے کہ میں ایمان لایا اس پر جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے. وہ ایسا نہیں کہا کہ اللہ پر ایمان لایا. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ خیر اور شر دونوں کے مکمل مالک اللہ ہیں. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ, اللہ اگر آپ کو برائی پہنچانا چاہے تو اس کو کوئی بھی تم سے ہٹا نہیں سکتے. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِمَن يَشَاءُ مِن رَحْمَتِهِ. اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ اگر تمہارے ساتھ بھلائی کا, اچھائی کا معاملہ کرنا چاہے تو اچھائی اور بھلائی کو تمہارے سے کوئی نہیں رکھ سکتا. اور یوسف اپنا فضل, اپنی رحمت سے اللہ تعالیٰ جسے چاہتے ہیں اسے نوازتے ہیں. اس کے بعد جو ہے سورہ یونس کا اختتام ہے, پھر سورہ ہود کا آغاز ہے. سورہ ہود میں بھی اللہ رب العزت نے کئی انبیاء کرام علیہ السلام, حضرت ہود علیہ السلام, حضرت نوح علیہ السلام, حضرت شعیب علیہ السلام, حضرت صالح علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے. سورہ ہود کو بھی یہاں پر سورہ ہود اس لیے کہا گیا ہے کہ یہاں پر اس صورت میں حضرت ہود علیہ السلام کا تذکرہ ہے. یہاں سے 12ویں پارے کا آغاز ہے. 12ویں پارے کے آغاز میں اللہ رب العزت نے سارے لوگوں کی, ساری مخلوقات کی, انسانوں کی نہیں, سارے مخلوقات کی روزی اپنے ذمے لینے کا وعدہ کیا ہے اور سب کو رزق دے کر, زندگی خوشیاں دے کر, اچھے برے آلات دے کر اللہ تعالیٰ آزمائیں گے. لیبلوکم ایکم احسن عملا, کہ تم میں سب سے اچھے اعمال کرنے والے کون ہیں. پھر یہاں پر آگے اجازت قرآنی ہے کہ تم لوگ قرآن کی بات کرتے ہو کہ قرآن من گھڑت کلام ہے, تو ٹھیک ہے چلو تم بھی اس کے جیسی 10 صورتیں گھڑ کے لاؤ. پھر آگے چل کر فرمایا ایک آیت گھڑ کر لاؤ. پھر اس کے بعد یہ لوگ عاجز رہیں گے, ان کے بس کا کام نہیں ہے. فرمایا یہ اللہ تعالیٰ نے مثال دی ہے کہ مثل الفریقین کالاعمی والاصم والبصیر والسمیع هل یستویان مثلا,
اللہ کی باتوں کو، اللہ کے قرآن کو، دین کی تعلیمات کو سننے والا، سمجھنے والا، ماننے والا، اور نہ جاننے والا، نہ ماننے والا، مان کر بھی انکار کرنے والا، کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ایک اندھا اور ایک دیکھنے والا شخص برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے. تو اسی طریقے سے راہ حق پر چلنے والا اور راہ حق سے گمراہ دونوں بھی کبھی بھی برابر نہیں ہو سکتے. اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کا تذکرہ ہے. انشاءاللہ آئندہ کل کی تراویح میں بہت جلد ہم حضرت نوح علیہ السلام کے تذکرے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.